अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीम जान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अब तक की बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी है और डेवलपमेंट ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है उनके लिए खतरे की घंटियां जो है ना वो बच चुकी है और इस वक्त जो इत्तलात मौसूल हो रही है और जो खबरें मौसूल हो रही है तो हुकूमत एक तरफ जो घबराहट का और तजब्जुब का शिकार है उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा। लेकिन मौलाना फजल रहमान इस वक्त हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के कब्जे में नहीं आ रही है और मौलाना फजल रहमान बहुत जालिहाना अंदाज में इस वक्त खेल रहे हैं और पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है या पाकिस्तान की जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो इस वक्त मौलाना फजल रहमान को काबू करने पर लगी हुई है, लेकिन मौलाना फजल रहमान इस वक्त उनकी काबू में नहीं आ रही है। दूसरी जानिब जो इस वक्त अगर आप देखेंगे बहुत बड़ी डेवलपमेंट अब तक जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आई है और डेवलपमेंट ये है कि चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जो है ना अभी तक जारी हो चुका है। उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा कि ये मामला असल में क्या है और 26 नवंबर की जो 26 आईनी तरमीम जो हो चुका है उनकी जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है या जो इस वक्त की लेटेस्ट अपडेट है उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा। दूसरी जानब जो इस वक्त अगर आप देखेंगे पाकिस्तान की जो अहम तरीन जर्नलिस्ट है जो इस वक्त ज़्यादातर अदालतों जो महाज है उन पर बात करती है और पाकिस्तानी सियासी सूरत हाल पर बात करती है, सदीक जान साहब ने बहुत बड़ा जो इंकशाफ कर लिया और बहुत बड़ा खबर पाकिस्तान की जो अवाम है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कारकुनान है उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सुना दी गई है। अब तक की जो लेटेस्ट अपडेट है और जो डेवलपमेंट हुई है उस पर आपके साथ बात करेंगे। पहले बात करते हैं कि आज रात और कल का जो दिन है जो फाइनल गेम जो है ना वो फाइनल हो जाएगा और जो मालूम अब तक की जो इतलात है वो जो इतलात मौसूल हो रही है कि आज रात और कल तक की गेम जो है ना वो फाइनल हो चुका है और मौजूदा जो हुकूमत है जो शहबाज शरीफ साहब के इक़्तिदार है उनकी जो गरूब है वो उनका जो ज़वाल है उनकी जो आसार है वो आहिस्ता आहिस्ता मंजर-ए-आम पर आना शुरू होती जा रही है और शहबाज शरीफ साहब मौलाना फजल रहमान को कंट्रोल करना चाहते हैं और जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है वो मौलाना फजल रहमान को कंट्रोल करना चाहते हैं कि ताकि किसी न किसी तरीके से मौलाना फजल रहमान को कंट्रोल कर सके और मौलाना फजल रहमान जिस तरह से इस अब तक की जो बयान दे रही है और जो इस वक्त उनकी अपनी जहन के मुताबिक वो कानून जो अपनी जहन के मुताबिक जो स्ट्रेटजी बना रही है तो ये मौजूदा हुकूमत और पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। इसी हवाले से जो सदीक जान साहब है उन्होंने कहा कि आज रात और कल तक गेम फाइनल हो जाएगी और शहबाज शरीफ साहब जो मौलाना फजल रहमान है उनके काबू में नहीं आ रही है। इस वक्त अगर आप देखेंगे जो पीपल्स पार्टी है हुकूमत के जो दीगर इत्तेहादी है या जिनमें पीपल्स पार्टी का भी शुमार होता है तो इस वक्त जो पीपल्स पार्टी है वो भी शहबाज शरीफ साहब इस वक्त उनको कंट्रोल करना चाहते हैं और पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वाज़ेह तौर पर आपको पता है कि पीपल्स पार्टी इस्टेब्लिशमेंट के बगैर कुछ भी नहीं कर सकती है, लेकिन हालात इस वक्त इस नहज पर आ चुके हैं कि मौलाना फजल रहमान के बाद जो पीपल्स पार्टी है वो भी जो मौजूदा हुकूमत है जो नून लीग है उनके साथ चलने को तैयार नहीं है और पीछे हट रही है। इस वक्त जो बिलावल भुट्टो है या उनके जो वालिद है जो इस वक्त पाकिस्तान की सदर है आसिफ अली जरदारी मौजूदा हुकूमत को बहुत बड़ा दचका दिया है और ऐसा लग रहा है, ऐसा तासुर दिया जा रहा है इस वक्त उनकी बयानात से और उनकी जो पार्टी है उनकी बयानात से इस वक्त ऐसा अंदाजा दिखाया दिया जा रहा है कि जो पीपल्स पार्टी है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो उनकी जो गिरफ्त है या उनकी जो इस वक्त पोजीशन है इस वक्त उनसे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो मौजूदा जो हुकूमत है उनसे अपनी जो रास्ते है वो अलग करना चाहती है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में और जो जिस तरह से इस वक्त बैरूनी ममालिकों से या जो अमेरिका से या दीगर जो अमेरिका की इस वक्त कांग्रेस है उनकी तरफ से जो वाज़ेह तौर पर बयानात आ रही है और पिछले दिनों आपको पता है कि जो रिचर्ड ग्रैनल है उनकी बाज़ाब्ता तौर पर जो सदर डोनाल्ड ट्रंप है उनके साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है तो उनकी जो असरात है अगर आप इस वक्त देखेंगे सदर जो डोनाल्ड ट्रंप है उनके जो करीबी साथी है रिचर्ड ग्रैनल ने इमरान खान साहब के हवाले से वाज़ेह तौर पर उनकी रिहाई के हवाले से मुतालिबा कर लिया था, लेकिन जो इस वक्त पीपल्स पार्टी की तरफ पीछे हट रही है। दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान इस वक्त उनके बयानात से लग रहा है कि ये जो है ना मौजूदा हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट को टफ टाइम देने जा रही है, तो इसी तनाज़ुर में नून लीग को अपनी सियासी मौत नज़र आ रही है। सियासी मौत कैसी है? सियासी मौत ये है कि एक तरफ तो मौलाना फजल रहमान हुकूमत के को सपोर्ट नहीं कर रही है, दूसरी जानिब जो पीपल्स पार्टी है वो भी अपने रास्ते जुदा करना चाह रही है। जो
پاکستان جو پاکستان کے سب سے اہم صحافی ہے صدیق جان صاحب نے اسی حوالے سے بہت بڑا اعلان کر دیا تھا اور بہت بڑی خوشخبری پاکستان کے عوام کو سنا دی کہ آج رات اور کل تک یہ فائنل ہو جائے گی. شہباز شریف سے مولانا فضل الرحمان قابو میں نہیں آ رہی ہے اور پیپلز پارٹی پیچھے ہٹ گئی ہے. نون لیگ کو اپنی سیاسی موت ان سب کے اندر نظر آ رہی ہے کیونکہ 2 دنوں میں جسٹس منصور علی شاہ کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری ہو جائے گا. آئینی ترمیم پر جو پروگرام ہے جو آئینی ترمیم ہو چکے ہیں اور ان کے ذریعے جو موجودہ حکومت ہے یا جو ان کو سہولت کار ہے یا اس وقت جو پیپلز پارٹی ہے یا MKM ہے جن نے مل کر جو اس وقت مولانا فضل الرحمان ہے انہوں نے بھی مل کر جو موجودہ حکومت ہے ان کو سپورٹ کیا تھا. لیکن صدیق جان صاحب نے کہا کہ اسی معاملے پر اب مولانا فضل الرحمان ان کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے اور جو آنے والے وقتوں میں کچھ بلز جو ہے نا موجودہ حکومت پیش کرنا چاہتی ہے قومی اسمبلی میں, تو اسی حوالے سے مولانا فضل الرحمان بھی پیچھے ہٹ گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پیپلز پارٹی ہے وہ بھی اس وقت پیچھے ہٹ گئی ہے. آئین ترمیم کا پروگرام کل رات بڑھ گیا تھا اور مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میرا مخالف جیل میں ہے اور میں قوم کو تباہی میں پھینک دوں گا, یہ تو ہو نہیں سکتا. یعنی مولانا فضل الرحمان اس وقت کہہ رہے کہ میری جو سب سے بہت بڑی سیاسی حریف ہے عمران خان صاحب کی طرف سے انہوں نے اشارہ کیا اور عمران خان صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جو میرا سب سے بڑا سیاسی حریف ہے وہ اس وقت جیل میں ہے اور میں پاکستان کے جو عوام ہے یا پاکستان کے جو لوگ ہیں میں ان کو تباہی کی دہانی پر نہیں چھوڑنا چاہتا اور میں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہوں کہ اس وقت ضرورت بھی یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان اگر حکومت کی بجائے عوام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا عوام کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو یہ ان کے لیے کافی زیادہ فائدہ بھی دے سکتا ہے اور بہت اہم چیزیں ہیں جو اس میں اہم کردار ادا بھی کر سکتے ہیں کیونکہ آنے والے الیکشن جو ہو رہی ہے آنے والے الیکشن میں مولانا فضل الرحمان کی جو گیم ہے یا مولانا فضل الرحمان ہے اگر موجودہ حکومت کی بجائے وہ عوام کو سپورٹ کرے عوام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو یہ ان کے لیے کافی زیادہ چانس ہوتا ہے آنے والے الیکشن میں. خاص طور پر جو خیبر پختونخوا میں الیکشن ہوتے ہیں تو واضح طور پر وہاں پر جو مقابلہ زیادہ تر ہوتا ہے. پچھلے الیکشن میں آپ نے دیکھا جو 8 فروری میں الیکشن ہوئی تو اس میں خیبر پختونخوا میں کلین سویپ کیا تھا جو خیبر پختونخوا کے عوام نے مولانا فضل الرحمان اور دیگر پارٹیوں کو. تو یہ اس وقت جو سچویشن ہے یا جو حالات ہے تو اسے لگ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے گیم پلٹنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور موجودہ جو حکومت ہے یا جو ان کی سہولت کار ہے یا جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے مولانا فضل الرحمان نے یہ گیم چینج جو ہے نا وہ اپلائی کر لیا ہے اور آنے والی دنوں میں ان کا جو واضح طور پر جو ان کی اثر ہے یا ان کی جو اثر آپ کو دیکھنے میں نظر آئے گی تو یہ ان سے نظر آئے گی جو آنے والی دنوں میں جو موجودہ حکومت ہے کچھ بلز قومی اسمبلی میں پیش کرنا چاہتے ہیں. تو مولانا فضل الرحمان نے کل رات ایک پریس کانفرنس کی اور انہوں نے باقاعدہ طور پر صدیق جان صاحب نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان اس کی مخالفت کر رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان نے ایک تو اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دیا ہے اور دوسری جانب حکومت کو بھی ٹف ٹائم دیا ہے. تو اب تک کی جو صورتحال ہے اور جو سچویشن ہے یہ اس وقت پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے یا جو کشیدگی ہے دوسری جانب اگر اس وقت دیکھیں گے اسی دوران پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات کرنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن حکومت کی طرف سے نہیں بنا دیا ہے تو ہم کبھی بھی مذاکرات کی طرف آگے نہیں چلیں گے جب تک جوڈیشل کمیشن نہیں بنا دیا جائے. تو اب تک کی صورتحال یہی ہے اور لیٹسٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی نے موجودہ حکومت یہ جو فیصلہ کر لیا ہے پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان نے کہ ہم ٹف ٹائم حکومت کو دیں گے. تو دیکھنا ہوگا کہ آنے والی دنوں میں مولانا فضل الرحمان پر کبھی بھی آپ اعتبار نہیں کر سکتے ہیں. جس طرح سے 26 جو آئینی ترمیم ہو رہے تھے تو اس سے پہلے بھی مولانا فضل الرحمان اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہے تھے کہ میں کبھی بھی جو موجودہ حکومت ہے یا جو لوگ ان کو سہولت دے رہی ہے تو ان کو میں کبھی بھی نہیں دوں گا. لیکن بلاخر انہیں جو موجودہ حکومت ہے ان کو بلاخر ووٹ دیا تھا. تو آپ مولانا فضل الرحمان پر کبھی بھی اعتبار نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ مولانا فضل الرحمان جس طرح سے ان کی سیاست ہے یا ان کی جو سیاست ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح سیاست کرتے ہیں اور اپنی سیاسی مقاصد اور سیاسی جو ان کے مقاصد ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے وہ جو ہے نا وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو فی الحال آپ جس طرح سے مولانا فضل الرحمان بیانات دے رہی ہے اور صدیق جان صاحب نے کہا کہ جو مولانا فضل الرحمان ہے وہ ٹف ٹائم دینا چاہتے ہیں لیکن میرے خیال میں آپ مولانا فضل الرحمان پر اتنا اعتبار نہیں کر سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہماری اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ایک تو ہماری اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. شکریہ.